बुर्जे हमल। काम की ज्यादती आपको मसरूफ रखेगी। शादी के ख्वाह गैर शादी शुदा अफराद की बात आगे बढ़ सकती है। गैर ज़रूरी बहस मुबासों से परहेज करें। जज्बाती अमूर में मोहतात रहें। दूसरों से इख्तलाफात राय का खदशा है। ठोस सरमायाकारी के लिए मौके मिलेंगे। बातों से ज़्यादा अमली काम पर ध्यान दें। हस्बे तौफीक सदका खैरात भी दें। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपने परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो मरीख को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी मुश्किलात में कमी आ जाएगी। बुर्जे सौर। खरीदारी का मौका मिलेगा। ज़रूरियात की चीज़ें खरीद सकेंगे। अहम मीटिंग वगैरह में शिरकत कर सकेंगे। अहम टेलीफोन कॉल्स मसूल हो सकती हैं। तहरीरी मुआहदे अमल में आएंगे। इज्तमाई कामों में हिस्सा लेने का भी मौका मिलेगा। मोहब्बत और तवज्जो से कामयाबी हासिल कर सकेंगे। तरक्की की नई राहें इस्तवार होंगे। पुराने मसाइल उभर कर सामने आएंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी मुश्किल और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्जे जोज़ा। ज़ेरे गौर मंसूबों पर अमल दरामद के लिए मुतल्लिका लोगों से तबादला ख्याल कर सकेंगे। मीटिंग नतीजा खेज साबित होंगी। मुख्तलिफ लोगों से मुलाकात हो सकेगी। मेहमानों की आमदो रफ्त लगी रहेगी। हालात का मुकाबला कर सकेंगे। कुव्वतदारी में इजाफा होगा। तरक्की का रुझान भी रहेगा। एतमाद करते वक्त खास एहतियात बरतें। कैरियर के लिए की गई कोशिशें भी कामयाबी से हमकिनार रहेंगी। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुरज की लोहे तारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। बुर्जे सरतान। अखराजात आमदन से ज़्यादा होने का खदशा है, लिहाजा माली अमूर पर नज़र रखें। कोई अच्छी या अहम खबर सुनेंगे। रुमानवी मामलात में दिलचस्पियाँ बढ़ेंगी। घरेलू मामलात सुलझाने में मसरूफ़ रहेंगे। अजीज़ो अकारब से ज़ाती नोयत की कराबतदारी बढ़ेगी। दूसरों को अपनी मकनातीसी शख्सियत से मुतासिर कर सकेंगे। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों में ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लोह कमर को बनवा कर अपने पास रखने से आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। बुर्जे असद। इस हफ्ते ज़ाती अमूर पर तबादला ख्याल हो सकेगा। काम के दौरान किसी मामले में गलत फहमी का शिकार हो सकते हैं। छोटी सी बात को बढ़ाने की कोशिश ना करें। बेएहतियाती किस परेशानी का बाइस बन सकती है, लिहाजा एहतियात बरतें। शराकती अमूर में शिरकत कर सकेंगे। दोस्तों के साथ अच्छा वक्त गुजरेगा। माली मामलात दरपेश होंगे। नए मुआहिदे अमल में आएंगे। रुमानवी माहौल साजगार होगा। कानूनी अमूर में खासी एहतियात बरतने की ज़रूरत है। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों से ख़ात्मा चाहते हैं तो इस सितारे की लो शम्मस को बनवा कर अपने पास रखने से इंशाअल्लाह आपके मसाइल हल हो जाएंगे। बुर्जे सुंबला। गैर यकीनी सूरत हाल पैदा होने का खदशा है। काम के दौरान मामलात मोहतात अंदाज से तय करें। घरेलू जिम्मेदारियों में इजाफा होगा। किसी समाजी तकरीब में शिरकत का अमकान है।
خیالات میں مثبت تبدیلیاں رونما ہوں گی، عزت و شہرت میں اضافہ ہو سکتا ہے، رومانوی امور حسب منشا طے پائیں گے، سفر وغیرہ سے لطف اندوز ہو سکیں گے، اہم کاروباری امور ذاتی طور پر نپٹانے کی کوشش نہ کریں، اجتماعی کاموں میں شرکت کر سکیں گے، شراکتی امور بھی توجہ طلب رہیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج میزان، اس ہفتے کافی مصروفیات رہے گی، مختلف امور میں توجہ درکار ہوگی، ترقی کے لیے زبانی نہیں بلکہ عملی مظاہرے کی ضرورت ہوتی ہے، لوگوں کو اپنے خیالات سے آگاہ کر سکیں گے، مختلف معاملات میں سوچ سمجھ کر اور ہوش سے کام لیں، جلد بازی سے بنتے ہوئے کام بھی بگڑ جائیں گے، لہٰذا احتیاط برتیں، تعمیراتی کاموں میں رجحان ہوگا، دوران گفتگو لفظوں کا استعمال سوچ سمجھ کر کریں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج عقرب، کام میں مصروف رہیں گے، خود اعتمادی میں اضافہ ہو سکتا ہے، آپ کی صلاحیتیں نکھر کر سامنے آئیں گی، کام کی رفتار بڑھے گی، خرید و فروخت سود مند رہے گی، بعض التوا میں پڑے ہوئے کام نپٹا سکیں گے، جذباتی امور میں احتیاط برتیں، گھریلو امور میں رجحان رہے گی، ترقیاتی کاموں میں حصہ لے سکیں گے، ترقی کا عنصر غالب رہے گا، مختلف امور میں دلچسپی رہے گی، صحت متاثر ہو سکتی ہے، لہٰذا کھانے پینے کی اشیاء میں خاص احتیاط اور پرہیز کار بند رہتے ہوئے یہ ہفتہ گزاریں۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنے پریشانیوں میں خاتمہ چاہتے ہیں تو اس ستارے کی لو مریخ کو بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے آپ کی مشکلات میں کمی آ جائے گی۔ برج قوس، اپنے خیالات کے اظہار کا موقع ملے گا، کاروباری امور میں کسی چیلنج کا سامنا ہو سکتا ہے، رومانوی امور احتیاط طلب ہوں گے، ثانی کوئی اچانک خوشی پہنچا سکیں گے، دوسروں کی باتوں کو نظر انداز کر دیں، شریک کار کے ساتھ تعاون کریں گے، مل جل کر کام کرنے کی کوشش کریں، ذہنی طور پر مطمئن ہو کے تمام معاملات نپٹائیں، ٹیم ورک کا جذبہ اجاگر ہوگا۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی پریشانیوں اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے برج کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے فائدہ حاصل ہوگا۔ برج جدی، رومانوی ماحول خوشگوار ہوگا، معاملات حسب توفیق طے پائیں گے، گھریلو امور میں بہتری آئے گی، حالات میں مثبت تبدیلیاں محسوس کریں گے، تفریحی پروگرام سے لطف اندوز ہو سکیں گے، کام کے دوران ساتھیوں سے اختلاف رائے ہو سکتا ہے، وراثتی و شراکتی امور خاص اہمیت کے حامل ہوں گے، ملازمتی امور میں درپیش رکاوٹوں کا بہتر سبب نکال سکیں گے۔ اگر آپ اپنے معاملات میں کامیابی اور اپنی مشکل اور تکالیف میں کمی چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ برج دلو، کسی معاملے میں ساتھی کی مداخلت کا اندیشہ ہے، صحت کے معاملے میں خاص احتیاط برتیں، کسی قسم کی غفلت نہ کریں، گھریلو مرمت کا کام
करवा सकते हैं। जिम्मेदारियों में इजाफा होगा। मामलात की तय तक जाकर उनको बेहतर तौर पर चला सकेंगे। मकासद के असूल के लिए शराकती अमूर में दिलचस्पी हो सकती है। कारोबारी अमूर में दरपेश रुकावटें दूर हो सकेंगी और विरासती और क्लेम से मुतल्लिका अमूर भी कामयाब हो सकते हैं। बुर्जे हौद, कारोबारी नोयत की मीटिंग वगैरह में शिरकत कर सकेंगे। ज़हनी सलाहियतों में इजाफा होगा। लेन देन करते वक्त हाजिर दिमागी से काम लें। काम के दौरान दूसरे तनकीद का निशाना बना सकते हैं, लिहाजा मोहतात रहें। दोस्तों से तल्लुकात बेहतर होंगे। इश्क व मोहब्बत व माली अमूर हसास रहेंगे। लेन देन में खास एहतियात बरतने की ज़रूरत है। ख्वाहिशात जन्म ले सकती हैं। दानिशमंदाना फैसले मुफीद साबित हो सकते हैं। अगर आप अपने मामलात में कामयाबी और अपनी परेशानियों और तकालीफ में कमी चाहते हैं तो आपको अपने बुर्ज की लोहे मुश्तरी बनवा कर अपने पास रखने से फ़ायदा हासिल होगा।